बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ प्रोफेशनल एस्ट्रोलॉजर हकीम सैयद शौकत अली बुखारी। हम आपको अपने चैनल लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी में खुशामदीद कहते हैं। उम्मीद है आप सब ख़वातीन व हज़रात जहाँ भी होंगे खैर व आफ़ियत से होंगे। मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने हमारी वीडियोस के लिए अपने कीमती वक्त में से वक्त निकाला। मोअज़्ज़ज़ सामीन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे साल 2025 इल्म नजूम, इल्म फ़ल्कियात, इल्म जफ़र और इल्म रमल के हवाले से दुनिया भर के लिए कैसा रहेगा। साल 2025 का इल्म अदाद के हिसाब यानी न्यूमरोलॉजी के हिसाब से अदद है 9 मोअज़्ज़ज़ सामीन, और 9 अदद है सय्यारा मरीख़ का। ये सय्यारा मंसूब है खून से, झगड़ों से, खून खराबे से, दहशत गर्दी से, जंगों से। मोअज़्ज़ज़ सामीन, वैसे तो लाज़मन नहीं है कि जैसे हम पेशन गोइया कर रहे हैं 100% वैसे ही हो, लेकिन हमने भरपूर कोशिश की है कि हम आने वाले यानी मौजूदा जो साल 2025 है इसके हवाले से अहम पेशन गोइयाँ आपके गोश गुज़ार करें। आइए चलते हैं इस वीडियो की तफसील में जाने से पहले मेरी नए आने वाले मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात से गुजारिश है, हमारे चैनल लाइफ एंड एस्ट्रोलॉजी को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और घंटी के बटन को प्रेस करें। सामीन इकराम, अगर आप हमारे सब्सक्राइबर हैं, आप अपना जायचा बनवाना चाहते हैं, पामिस्ट्री के हिसाब से अपने हालात ज़िंदगी जानना चाहते हैं, या न्यूमरोलॉजी इल्म अदाद के हिसाब से अपने मामलात जानना चाहते हैं, या फिर हर्बल पॉइंट ऑफ व्यू से कोई नुस्खा किसी भी बीमारी का या किसी भी मसले का हल चाहते हैं, अगर आप हमारे सब्सक्राइबर हैं आप हमें मैसेज करें। स्क्रीन पर हमारा व्हाट्सएप नंबर, इंस्टाग्राम और FB ID शो हो रहा है। हमारे सब्सक्राइबर के लिए कोई फ़ीस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, लेकिन थोड़ा सा इंतज़ार करना पड़ता है क्योंकि 1 बाय 1 सबको बताना होता है। तो आइए चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले हम बात करते हैं पाकिस्तान की। तो पाकिस्तान में इस साल बारिशें ज़्यादा होंगी और बेवक्त होंगी। मौसम गर्मा की इब्तदाई दिनों में खुश्की ज़्यादा होगी जो बाद में बेहतर हो जाएगी। महंगाई, बेरोज़गारी बढ़ेगी। शुरू साल में ही माशी तरक्की के लिए कोशिशें की जाएंगी और कभी इम्कानात मौजूद हैं कि हुकूमत के तब्दीली के भी चांसेस हैं। 29 मार्च 2025 के बाद पाकिस्तान तरक्की की जानिब तेज़ी से रवां दवां होगा। मई से पाकिस्तान का अच्छा टाइम शुरू हो जाएगा। ये साल अमेरिका के ख़ात्मे का इब्तदाई साल साबित होगा। यानी ये कहने में कोई कबाहत नहीं है कि डोनाल्ड ट्रंप जो हैं वो अमेरिका के आखिरी सदर साबित होंगे। 2025 से अमेरिका टूट फूट की जानिब रवां दवां होगा। दुनिया में जंगें अरूज पर होंगी, अफरा तफरी बढ़ेगी। 2025 एक ऐसा साल साबित होगा जो रहती दुनिया तक याद रखा जाएगा। अचानक अमवात बढ़ेंगी, नई नई ऐसी बीमारियां आपके सामने आएंगी
جن کا علاج فوری طور پر ممکن نہیں ہوگا۔ حادثات زیادہ ہوں گے، دنیا بھر میں افراتفری بڑھے گی، مختلف ممالک کے آپس میں اختلافات عروج پر ہوں گے۔ یوکرین اور رشیا، تائیوان اور چائنا، بنگلہ دیش اور بھارت، شام، اسرائیل اور ایران، امریکہ اور کینیڈا، ان ممالک کے آپس میں حالات انتہائی کشیدہ رہیں گے۔ اگر دیکھا جائے تو سال 2025 عالمی جنگ کی ابتدا کا سال ہے۔ صدر پوٹن مضبوط ہوں گے، یوکرین جنگ ہار جائے گا۔ اس سال 2025 میں جاندار مخلوق کی، جیسے جانور ہیں یا انسان ہیں، یہ سب جاندار میں شامل ہوتے ہیں، ان کی اموات زیادہ ہوں گی۔ یورپ کے حالات انتہائی خراب ہوں گے۔ یورپ کا جو خواب تھا اب وہ بکھرے گا۔ یورپ میں اسلام تیزی کے ساتھ پھیلے گا۔ پاکستان کی ترقی کے لیے، پاکستان بہتری کے لیے عمران خان کو رہا کرنا ضروری ہوگا۔ سیارہ زحل کی پوزیشن کی تبدیلی کی وجہ سے پاکستان میں بہتری کے قوی امکانات موجود ہیں۔ اس سال سے یعنی 2025 سے دجالی فتنے کے شروع ہونے کے قوی امکانات موجود ہیں۔ اگر دیکھا جائے تو سال 2025 قیامت کی جانب رواں دواں ہونے کا سال ثابت ہوگا۔ شروع کے ان 3 ماہ انتہائی مشکل سال کے پہلے جو 3 مہینے ہوتے ہیں، جنوری، فروری، مارچ، ان میں سیاروں کی پوزیشن مثبت نہیں ہوگی۔ عوام اپنے حقوق کے لیے پریشان رہ سکتے ہیں۔ وطن عزیز کے لیے اچھا ٹائم مئی سے شروع ہوگا۔ سال 2025 یعنی 25 جنوری سے تمام سیارے سیدھے ہونا شروع ہو جائیں گے، اور یہ ایسا 100 سال بعد ہوگا۔ تمام سیارے ایک لائن میں سیدھے نظر آئیں گے۔ معزز سامعین، اگر آپ یہ نظارہ دیکھنا چاہتے ہیں اور آسمان آپ کے شہر میں صاف ہے تو گھر کی چھت پر آپ 25 جنوری 2025 کی رات کو جا کر یہ نظارہ آپ خود دیکھ سکتے ہیں کہ تمام سیارے جو ہے ایک لائن میں قطار میں ہوں گے، اور یہ وقت عوام میں بیداری پیدا کرے گا، اور ہمارے حکمرانوں کے لیے یہ ایک نوشۂ دیوار ثابت ہو سکتا ہے۔ معزز سامعین، ہم نے سال 2025 کا تمام برج سے ریلیٹڈ جتنے بھی خواتین و حضرات جس کا جو بھی چاہے برج ہو، اس کا ورد خاص ہم نے اپنے چینل پر اپلوڈ کی ہے ویڈیو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ سال 2025 کی نحوست سے محفوظ رہیں تو آپ اس ویڈیو کو دیکھ کر اسے فالو کر سکتے ہیں۔ مجھے اجازت دیجیے گا۔ اگر ویڈیو اچھی لگے تو شیئر ضرور کیجیے گا۔